वेलकम बैक। आगाज में बात खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की दो अलग अलग कार्रवाइयां। शिमाली वजीरिस्तान और जिला कुरम में भारतीय प्रॉक्सी फितनल खारिज से ताल्लुक रखने वाले 11 खारिज मारे गए। ISPR के मुताबिक खारिज की मौजूदगी की इत्तला पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने शिमाली वजीरिस्तान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। सिक्योरिटी एहलकारों ने खारिज के ठिकाने को मौसर अंदाज से निशाना बनाया। शदीद फायरिंग के तबादले में 6 खारिज मारे गए। पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने जिला कुरम में एक और मुश्तरका इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया, जिसमें 5 खारिज हलाक हो गए। खारिज से असलहा और गोला बारूद भी बरामद हुआ। ये खारिज सिक्योरिटी फोर्सेस कानून नाफिज करने वाले इदारों के खिलाफ दहशत गर्दी की मुतअद्दिद कार्रवाइयों और शहरियों की टारगेट किलिंग में मुलव्विस थे। इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारे विजन अज़म इस्तेहकाम के तहत गैर मुल्की स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म और वफाकी वज़ीर दाखिला ने खैबर पख्तूनख्वा में फितनल खवारिज के 11 दहशत गर्दों की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना महारत को सराहा। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, फितनल खवारिज के खात्मे तक जिद्दोजहद जारी रहेगी। कौम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस का किरदार काबिल तहसीन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कामयाब ऑपरेशंस पर अफसरान और जवानों की पज़िराई की। कहा कि दहशत गर्दी के खात्मे तक जंग जारी रखेंगे। बहादुर जवानों के होते हुए दुश्मन पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से देखने की जुर्रत नहीं कर सकता। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा में फितनल खवारिज को छुपने की जगह नहीं मिलेगी। पाक अमरीका अफवाज की 13वीं इंस्पायर्ड गैम्बिट 2026 मुश्तरका मशकों का आगाज हो गया। पब्बी के नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर में 9 जनवरी से शुरू होने वाली मशकें 2 हफ्ते तक जारी रहेंगी। ISPR के मुताबिक काउंटर टेररिज्म डोमेन में होने वाली मशकों की इफ्तिताही तकरीब में दोनों ममालिक के आला हुकाम ने शिरकत की। मश्क का मकसद इंसदाद दहशत गर्दी के तजर्बात और इश्तराक के जरिए ताउन बढ़ाना है। मौसर इंसदाद दहशत गर्दी ऑपरेशन के लिए ज़रूरी हिकमत अमलियों, तकनीकियों और तरीक़ाकार को मज़ीद बेहतर बनाना है। जंग के दौरान निशानाबाजी की महारतों, एक दूसरे के ऑपरेशनल नज़रियात और बेहतरीन तरीक़ों को समझना है। मुश्तरका तरबियती मशक़ें सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने, पेशा वराना फ़ौजी मयार बेहतर बनाने और इंसदाद दहशत गर्दी के पेचीदा माहौल में दोनों अफवाज की सलाहियत को मजबूत बनाने में अहम है। मशक़ें अमन और इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशों के लिए पाकिस्तान और अमरीका के मुसलसल अज़्म का आगाज़ हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फिर पाक भारत जंग रुकवाने और 8 तैयारों की तबाही का जिक्र कर दिया। व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तान और भारत समेत 8 जंगें रुकवाईं। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने भी कहा कि मैंने जंग रुकवा कर 10 मिलियन जानें बचाईं। अमरीकी सदर ने कहा, ईरान में अवाम ने कई शहरों पर कब्जा कर लिया है। ईरान में अवाम को कत्ल किया गया तो सख्त जवाब देंगे। चीन और रूस हमसे वेनेजुएला का तेल खरीद सकते हैं। अमरीकी तेल कंपनीज को वेनेजुएला में सिक्योरिटी की गारंटी मिलेगी। Settled 8 wars like India and Pakistan, where already 8 jets were shot out of the air, and I got it done in rapid order without nuclear weapons. I've saved tens of millions of lives. You know, the Prime Minister of Pakistan came here and he made a very public statement. He said that President Trump saved minimum 10 million lives having to do with Pakistan and India, and that was going to be raging. So, you know, but I'm honored that she's coming here. I look forward to meeting her. Yes. So Iran's in big trouble. It looks to me that the people are taking over certain cities and watching the situation very carefully. I've made the statement very strongly that if they start killing people like they have in the past, we will get involved. We'll be hitting them very hard where it hurts. And that doesn't mean boots on the ground, but it means hitting them very, very hard where it hurts. So we don't want Russia or China going to Greenland, which if we don't take Greenland, you're going to have Russia or China as your next door neighbor. That's not going to happen. We are open for business. China can buy all the oil they want from us there or in the United States. Russia can get all the oil they need from us. और कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी भारतीय वज़ीर आज़म पर बरस पड़े। कहते हैं कि अमरीकी सदर के कहने पर मोदी ने 24 घंटे के बजाय 5 घंटे में जंग रोक दी। मोदी में दम है तो बोले सदर ट्रंप झूठ बोल रहे हैं, खामोश क्यों बैठे हैं। ईरान में महंगाई के खिलाफ जारी पुरतशद्दुद मुजाहरे बेकाबू हो गए।
نیوز ایجنسی ہریانہ کے مطابق 28 دسمبر سے جاری مظاہروں میں 14 سیکیورٹی اہلکاروں سمیت 62 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ان میں 48 عام شہری بھی شامل ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق گزشتہ رات سے احتجاج میں مزید شدت آ گئی ہے۔ متعدد شہروں میں شدید جھڑپیں ہوئیں۔ مظاہرین نے توڑ پھوڑ کی۔ سیکیورٹی ادارے تقریباً 2500 افراد کو گرفتار کر چکے ہیں، جبکہ انٹرنیٹ سروس بدستور بند ہے۔ پاکستان میں ایران کے سفیر رضا امیر مقدم کا ایران کی صورتحال پر اہم بیان۔ کہا قیمتوں میں اضافے پر تاجروں کاروباری حلقوں کے پرامن احتجاج کو حکومت نے تسلیم کیا۔ بعض فسادی اور غیر ملکی اثرات کے حامل عناصر نے پرامن مظاہروں کا غلط فائدہ اٹھایا۔ فسادی عناصر نے بازار، رہائشی علاقوں اور حکومتی اداروں پر حملے کیے۔ فسادی عناصر نے احتجاج کو انتشار میں تبدیل کرنے کی کوشش کی۔ ایران کا واضح پیغام ہے، انتشار پھیلانے والوں کے خلاف سخت موقف اختیار کیا جائے گا۔ امریکی پالیسیاں عالمی امن کے لیے خطرہ ہیں۔ ایران نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو خط لکھ دیا۔ ایرانی سفیر برائے اقوام متحدہ امیر سعید اروانی نے لکھا، ملک میں عدم استحکام پھیلانے کے امریکی اقدامات مسترد کرتے ہیں۔ امریکی اقدامات غیر قانونی اور غیر ذمہ دارانہ ہیں، UN چارٹر اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہیں۔ ایرانی سفیر نے لکھا کہ امریکہ اسرائیل کے ساتھ مل کر اشتعال اور تشدد کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے۔ فرانسیسی صدر، برطانوی وزیر اعظم اور جرمن چانسلر نے ایران میں انسانی جانوں کے ضیاع پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ مشترکہ بیان میں کہا ہے کہ ایرانی فورسز تشدد سے باز رہیں اور انسانی حقوق کا احترام کریں۔ ایرانی حکام پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنی آبادی کا تحفظ کریں، شہریوں کو آزادی اظہار اور پرامن اجتماع کی اجازت دیں تاکہ عوام انتقامی کارروائی کے خوف کے بغیر اپنے بنیادی حقوق استعمال کر سکیں۔ ایران میں مظاہروں کے پیش نظر پاکستان نے اپنے شہریوں کو ایران کے غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت کر دی۔ دفتر خارجہ سے جاری ایڈوائزری کے مطابق پاکستانی شہری حالات بہتر ہونے تک ایران کا غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کریں۔ ایران میں مقیم پاکستانی شہری انتہائی احتیاط برتیں، چوکنا رہیں، غیر ضروری نقل و حرکات کم سے کم رکھیں۔ تہران میں پاکستانی سفارت خانے نے شہریوں کے لیے کرائسس مینجمنٹ یونٹ بھی قائم کر دیا ہے۔ ایران میں پاکستانی سفیر مدثر ٹیپو کہتے ہیں، شہری کرائسس مینجمنٹ یونٹ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے 5 رابطہ نمبرز جاری کیے گئے ہیں۔ نمبر 24 گھنٹے کھلے ہیں۔ سفارت خانے کے سوشل میڈیا پر بھی کرائسس مینجمنٹ یونٹ کی تفصیلات جاری کی گئی ہیں۔ صومالی لینڈ تنازع پر اسلامی تعاون تنظیم کے وزراء خارجہ کا اجلاس آج جدہ میں ہوگا۔ پاکستان کی نمائندگی وزیر خارجہ اسحاق ڈار کریں گے۔ اجلاس میں صومالی لینڈ کی خود ساختہ اعلان آزادی کا معاملہ زیر بحث آئے گا۔ اجلاس کا مقصد عالمی قانون، اقوام متحدہ کے چارٹر اور OIC کے قراردادوں کے مطابق صومالیہ کے علاقائی سلامتی اور خود مختاری کی حمایت کرنا ہے۔ ترکی بھی پاکستان اور سعودی عرب کے دفاعی اتحاد میں شامل ہونے کا خواہاں۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے بلومبرگ کی رپورٹ، کہا پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب کے اتحاد سے مشرق وسطیٰ اور اس سے بہت آگے تک طاقت کا توازن تبدیل ہو جائے گا۔ خطے کے تنازعات نے ممالک کو مجبور کیا کہ وہ دوستوں اور دشمنوں کے حوالے سے حکمت عملی بنائیں۔ پاکستان اور سعودی عرب نے ستمبر 2025 میں ایک معاہدے پر دستخط کیے تھے، جس کے مطابق ایک ملک پر جارحیت دونوں ممالک پر جارحیت تصور کی جائے گی۔ یہ شق نیٹو اتحاد کے آرٹیکل 5 سے مماثلت رکھتی ہے۔ ترکیہ پہلے ہی نیٹو اتحاد کا رکن ہے۔ بلومبرگ کے مطابق ترکیہ کی پاک سعودی دفاعی اتحاد میں شمولیت کی بات اگلے مرحلے میں داخل ہو گئی۔ تینوں ممالک میں معاہدہ جلد ممکن ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اسلام آباد میں پانی کی قلت کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ پانی کی کمی کے سدباب کے لیے جامع پلان پر ہنگامی بنیادوں پر عمل درآمد کا فیصلہ کیا گیا۔ CDA اور پنجاب حکومت کے تعاون سے جڑواں شہروں کے لیے ڈیمز بنائے جائیں گے۔ اجلاس میں چراہ دوترا اور شاہدرہ ڈیم منصوبوں پر جامع بریفنگ دی گئی ہے۔ محسن نقوی نے روڈ میپ پر عمل درآمد کا جامع پلان 10 روز میں طلب کر لیا۔ محسن نقوی نے پانی کی چوری اور کنیکشن کے غلط استعمال کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم دیا۔ انہوں نے کہا اسلام آباد کے شہریوں کے لیے پانی کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ شہریوں کو پانی کی فراہمی کے لیے فوری اور مؤثر اقدامات کرنے کی ہدایت کی ہے۔
کراچی کی شارع نور جہاں پولیس نے گزشتہ روز بیوی کو قتل کرنے والے پولیس انسپکٹر تبسم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے ملزم سے سرکاری 9mm پستول برآمد ہوئی۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی نے ملزم کی گرفتاری کے احکامات دیے تھے۔ انسپکٹر تبسم کو SIU نے سرکاری پستول جاری کیا تھا۔ انسپکٹر تبسم اور مقتولہ نازیہ کی ایک دوسرے سے دوسری شادی تھی۔ ملزم کو بیوی پر شک تھا کسی سے بات کرتی ہے۔ ملتان ایئرپورٹ پر تعینات FIA اہلکار عدیل کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار اہلکار ملتان ایئرپورٹ پر بطور کانسٹیبل تعینات تھا۔ FIA کا کہنا ہے اہلکار نے مبینہ طور پر رشوت لے کر اکیلی خاتون مسافر کو عمرے کے لیے کلیئر کیا تھا۔ خاتون کے پاس عمرے سے واپسی کا ٹکٹ اور اخراجات کے لیے رقم نہیں تھی۔ ایجنٹ نے خاتون سے سعودی عرب میں ملازمت کا جھانسا دے کر 2,80,000 روپے وصول کیے تھے اور ایجنٹ نے مبینہ طور پر FIA اہلکار کو خاتون کو آف لوڈ نہ کرنے کے لیے رشوت دی تھی۔ گورنر سندھ کامران خان تھیسوری سے وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں صوبے میں ریلوے کی سہولیات مزید بہتر بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ حنیف عباسی نے کہا کراچی سے روہڑی 480 کلومیٹر ریلوے لائن کی اپ گریڈیشن کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ حنیف عباسی نے گورنر ہاؤس میں قائم IT سینٹر کا دورہ کیا اور طلبہ سے ملاقات کی۔ حنیف عباسی نے امید کی گھنٹی، شکایتی سیل، راشن مارکی اور قائد اعظم کے زیر استعمال تاریخی دفتر کا بھی دورہ کیا۔ پنجاب میں سردی کی شدت میں اضافہ۔ ذرائع کا کہنا ہے پنجاب کے اسکولوں میں 1 ہفتہ چھٹیاں بڑھانے کا امکان ہے۔ وزیر تعلیم پنجاب نے 3 بجے میٹنگ بلا لی۔ محکمہ موسمیات کے رپورٹس کا جائزہ لینے کے بعد حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے کہا بچوں کی صحت اولین ترجیح ہے۔ والدین نے چھٹیاں بڑھانے کا مطالبہ کیا ہے۔ موسم کی صورتحال سے آگاہ کریں گے۔ ملک بھر میں سردی زوروں پر ہے۔ بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں خون جما دینے والی ٹھنڈ ہے۔ پارہ نقطۂ انجماد سے کئی ڈگری گر گیا۔ اسکردو میں درجہ حرارت -12، استور میں -11 تک پہنچ گیا۔ گوپس -9، ہنزا قلات -8، گلگت، بگروٹ اور کلام میں -6 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ کوئٹہ -3، مری ایبٹ آباد -1، پشاور 0، اسلام آباد 1، لاہور 5 اور کراچی میں 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یک بستہ موسم نے برطانیہ کو جمع کر رکھ دیا۔ طوفان گوریٹی 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں کے ساتھ گزر گیا۔ 60,000 گھر بجلی سے محروم ہیں، سینکڑوں سکول بند ہیں۔ انگلینڈ، ویلز، ویسٹ میڈ لینڈز اور اسکاٹ لینڈ میں ٹرین سروس متاثر ہے۔ ہیتھرو ایئرپورٹ پر 69 سے زائد پروازیں منسوخ ہوئیں۔ 9,000 سے زائد مسافروں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ برمنگھم ایئرپورٹ محدود پروازوں کے لیے کھول دیا گیا۔ ویسٹ مڈ لینڈ سمیت متعدد علاقوں میں دہائی کی شدید ترین برف باری ہوئی۔ میٹ آفس نے ریڈ، ایمبر اور یلو وارننگز جاری کر دی۔ روس کے دارالحکومت ماسکو میں برفانی طوفان نے نظام زندگی مفلوج کر دیا۔ سڑکوں پر پھسلن اور برف کے تودے بن گئے۔ ہوائی اڈوں پر سرگرمیاں متاثر ہوئیں۔ 300 سے زائد پروازیں تاخیر کا شکار یا منسوخ ہوئیں۔ محکمہ موسمیات نے 26 انچ تک برف باری کی پیشگوئی کر دی ہے۔ کہا کہ برف باری کے تمام سابقہ ریکارڈز ٹوٹ سکتے ہیں۔ ماسکو اور وسطی روس کے شہروں میں اورنج الرٹ جاری کر دیا۔ شہریوں کو غیر ضروری نقل و حرکت سے گریز کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ بالا سوات کے سیاحتی علاقوں کالام اور مالم جبہ میں برف باری نے 4 چاند لگا دیے۔ ملک بھر سے سیاح قدرت کے حسین نظارے دیکھنے پہنچ گئے۔ شہزاد عالم کی رپورٹ۔ بالائی سوات کی خوبصورت سیاحتی علاقوں کالام اور ملم جبہ میں سرد موسم دیکھنے سیاحوں کی بڑی تعداد پہنچ گئی ہے۔ برف باری کے بعد یہ علاقے حسین نظاروں میں گم گئے ہیں۔ ملکی و غیر ملکی سیاح برف سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ یہاں پہ بہت اچھی ایکٹیویٹیز ہیں، آپ یہاں پہ ضرور آئیں اور یہاں پہ سنو کے مزے لیں، چیئر لفٹ میں انجوائے کریں۔ ماشاءاللہ ملم جبہ کا موسم تو بڑا پیارا ہے، سہانا موسم ہے، ہر طرف برف باری کا ماحول چھایا ہوا ہے اور باقی لوگوں کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ضرور آئیں۔ سیاح برف پوش پہاڑوں، اسکینگ اور دیگر تفریحی سرگرمیوں سے خوب محظوظ ہو رہے ہیں۔ برف کے گولے بنانا اور تصاویر بنا کر لمحات کو محفوظ کر رہے ہیں۔ جب عالم جب آئے تھے برف باری دیکھنے اور بہت مزہ آ رہا ہے، بھی ہے، چیئر لفٹ بھی ہے، زپ لائن بھی ہے،
मैं दूसरे लोगों को भी कहना चाहूँगी कि यहाँ आए और एंजॉय करें। सयाहों का कहना है कि कालाम और मलम जब्बा का सर्द मौसम और बर्फबारी कुदरत का हसीन तोहफा है और यहाँ आकर जहनी सुकून मिलता है। कैमरामैन कामरान कामी के साथ शहजाद आलम, ARY न्यूज़ स्वात। सुहेल आफरीदी के लाहौर और कराची जाने से परेशानी नहीं, चंद लोगों से खिताब करने से तहरीक नहीं चलती। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू, कहा इनकी पहिया जाम हड़ताल बुरी तरह नाकाम होगी। 8 फरवरी के बाद इनके पास मुज़ाकरात के सिवा कोई रास्ता नहीं होगा। ये कि कोई तैयारी नहीं है। ये चीफ मिनिस्टर साहब का लाहौर चले जाना, कराची चले जाना, वहाँ पे 50-100 लोगों को खिताब कर लेना, इससे कभी तहरीकें चला करती और इससे पॉलिटिकली नुकसान पहुंचता है। सियासी रवादारी का इजहार किया है हिंद गवर्नमेंट ने। अब आप देखिएगा कल तक ये वहाँ पे कोई ना कोई ऐसा काम करेंगे जिसकी वजह से माहौल तल्ख हो जाएगा। पंजाब में भी जब ये गए हैं तो इनको वेलकम किया गया, कहा गया कि जी आप असम्बली तशरीफ लाएं। इन्होंने 35 लोगों के नाम दिए और बंदा वहाँ पे 100-150 ले गए। वहाँ पे जब सिक्योरिटी ने जिनके नाम नहीं थे उनको रोका तो वहाँ पे फिर दंगा मुश्ती शुरू हो गई। मेरा ख्याल है कि अब तो 8 फरवरी को ही मालूम होगा कि उसके बाद फिर मुज़ाकरात होने हैं या उसके बाद इन्होंने फर्दर कोई लाइन देनी है। उनकी तमाम तर उम्मीदें 8 फरवरी को पहिया जाम हड़ताल के ऊपर है। मुझे यकीन है कि ये बुरी तरह नाकाम होगी और उसके बाद फिर उन्हें मुज़ाकरात की तरफ आने के अलावा फिर और कोई रास्ता नहीं होगा। दोस्त हमारे हैं जो कि मुज़ाकरात के हामी नहीं है, उनकी असेसमेंट है ये नतीजा खेज नहीं होंगे। सिंध हुकूमत ने इज्जत दी, पंजाब में हमारी बेतौकीरी की गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का कराची प्रेस क्लब में मीट दी प्रेस से खिताब। में अभी तक तो मुझे शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, शहीद फ़ख़र अली भुट्टो साहब की हुकूमत नजर आ रही है, लेकिन देखते हैं कि आगे ये जरदारी साहब होती है या यही रहती है। डायलॉग्स होने चाहिए, लेकिन डायलॉग्स में आप देखते हैं कि सामने वाला बाइख्तियार कितना है। मेरा किसी से कोई राब्ता नहीं है। मुझे मेरे लीडर ने कहा है कि मैं स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी करूँ। मुज़ाहमत होगी तो मफाहमत होगी। सिर्फ टीटी पे नहीं, जितनी भी दहशतगर्द तंजीमें हैं हम उन सब की मुखालफत करते हैं। खत्म करना है तो ये बंद कमरों में फैसले ना हो, वहां पर एक जमहूरी हुकूमत है जो अवामी मैंडेट के साथ आई है, उनको बिठाएं। ARY के नुमाइंदे चांद नवाब ने वज़ीर आला KP से सवाल किया तो उन्हें चांद नवाब की वायरल वीडियो की याद आ गई। मुस्कुराते हुए कहा, आज आपके सामने कोई नहीं आया वरना पहले आप सवाल पूरा नहीं कर पाते थे। मेरा नाम चांद नवाब है, ARY से ताल्लुक है। ये बताइए, आप सिंध का दौरा कर रहे हैं और क्या पीपल्स पार्टी से आपका अंदरूनी खाला कोई राब्ता हुआ है? वैसे आज आपके सामने कोई नहीं आया और ना पहले जो है आप सवाल पूरा नहीं कर पाते थे। शानदार इस्तकबाल पर सिंध हुकूमत का शुक्रगुजार हूँ। रहनुमा PTI शफी जान कहते हैं, एयरपोर्ट से प्रेस क्लब तक किसी ने नहीं रोका। पंजाब में एयरपोर्ट पर कोई वजीर नहीं आया। दौरे से पहले हमने वज़ीर आला पंजाब को खत पे लिखा था, नून लीग के रहनुमा KP आएंगे तो शानदार इस्तकबाल करेंगे। सिंध हुकूमत का शुक्रगुजार भी हूँ जिस तरीके से उन्होंने हमें वेलकम किया। सईद गनी साहब खुद एयरपोर्ट पे आए, उन्होंने हमें अजरक पहनाए, सिंधी टोपी पहनाई। इसके साथ साथ एयरपोर्ट से लेके और इंसाफ हाउस तक और इंसाफ हाउस से लेके बाग जिना तक और बाग जिना से लेके प्रेस क्लब तक हमें कहीं पे नहीं रोका गया। जो पंजाब में हुआ ना हमें किसी सूबाई वजीर ने वहाँ पे रिसीव किया, हमने तो CM पंजाब को खत भी लिखा। अगर ये खैबर पख्तूनख्वा में आते हैं पोलिटिकल एंगेजमेंट के लिए, जलसे के लिए, कोई रैली लीड करते हैं, कोई एहतजाज लीड करते हैं तो हम इनको वेलकम करेंगे, इनका स्टेज भी सजाएंगे, इनको NOC भी देंगे। सिंध के लिए वफाकी हुकूमत के तर्जुमान राजा खलीकुज़्ज़मान कहते हैं, कराची वालों ने PTI को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की रैली में अक्सरियत अफगान बाशिंदों की थी जो यहाँ गैर कानूनी तौर पर मुकीम है। कल इस शहर कराची को यरगमाल बनाया गया। चंद 100 अफराद ने 6 घंटे तक शाराए फैसल को जैम करके रखा। CM KP के जब कराची तशरीफ लाए, कराची की आवाम ने बिलखुसूस और सिंध की आवाम ने बिलुमूम PTI के पूरे बयानिए को मुस्तरद किया। पूरी फुटेजेस जिसके हमने जायजा लिया, 500 से ज्यादा अफराद कहीं किसी जगह पर नजर नहीं आए। उसमें अक्सरियत जो थी वो अफगान बाशिंदों की थी। जो गैर कानूनी शहरी हैं यहाँ पे, उनकी बड़ी तादाद ने कल PTI के इस प्रोग्राम में सियासी पनाह ली और उनके साथ दंदनाते फिरे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं, झंग, मियांवाली, भक्कर, चकवाल, हाफिजाबाद,
खानेवाल, मंडी बहाउद्दीन, राजनपुर और टोबा टेक सिंह में केथ लैब जल्द फाल होंगी। हर डिस्ट्रिक्ट की स्टेट ऑफ द आर्ट केथ लैब में अमराज कल्ब का इलाज होगा। हार्ट इमरजेंसी की सूरत में 90 मिनट में जिले कार्डियोलॉजी सेंटर पहुंचने पर जान बचाना मुमकिन होगा। मरीजों को दूर दराज शहरों का रुख नहीं करना पड़ेगा। जदीद लैब में इलाज से अमराज कल्ब की पेचीदगियों से बचाव मुमकिन होगा। जिले सतह पर केथ लैब से हेल्थ केयर सिस्टम में बेहतरी और मरीजों का रश कम होगा। हर शहरी के लिए मायारी और बेहतरीन इलाज की सहूलत दहलीज पर फराहम करने का वादा पूरा होगा। लाहौर के फनकार का कमाल, साजिद अमीरी करते हैं लोहे की जाली से फन पारे तैयार। माहिर फनकार जाली को स्केचेस और 3D मुजस्मे बनाने में इस्तेमाल करते हैं। दुनिया के 3 मुनफरिद आर्टिस्ट में से एक से मिलवा रही हैं सिद्रा गयास अपनी इस रिपोर्ट में। जाली का इस्तेमाल दरवाजों पर तो आपने देखा ही होगा, लेकिन लाहौर से ताल्लुक रखने वाले साजिद अमीरी दुनिया के इन 3 आर्टिस्ट में से एक हैं जो तह दर तह मैश यानी जालियों से स्केचेस और 3D मुजस्मे बना रहे हैं। ये एक इंडस्ट्रियल मटेरियल है, उससे मैं एक पोर्ट्रेट बनाता हूँ। इसकी टेक्निक को अगर हम देखा जाए तो ये एक स्कल्पचर में ही आता है। ये एक सी थ्रू भी है, ये आप दूसरी तरफ भी आप बंदे को आप देख सकते हैं। पहले मरहले में पेपर पर स्केच बनाया जाता है, इसके बाद मोटी और बारीक जाली को फनपारे में ढाला जाता है। लेयर बाय लेयर इसको बिल्ड करता हूँ। यूँ समझ लें कि जहाँ पर ज़्यादा डार्क होगा वहाँ पर मैं ज़्यादा रेजिस्टेंस ऐड करूँगा, यानी ज़्यादा जाली इस्तेमाल करूँगा। ये एक लाइट और डार्क का ही एक कॉम्बिनेशन है। किसी उस्ताद के बगैर इस फन में महारत हासिल करने वाले साजिद अमीरी इसे खुदादाद सलाहियत करार देते हैं। साजिद अमीरी को सोशल मीडिया से ना सिर्फ पजीराई मिलती है बल्कि इंटरनेशनल ऑर्डर्स भी मिलते हैं। कैनवस पर मुख्तलिफ रंगों से तो तस्वीर बनती रही है, लेकिन जालियों की लेयर से तस्वीरी शक्ल देना एक मुनफरिद अंदाज है। साजिद अली अपना ये फन जालियों के जरिए दिखा रहे हैं। कैमरामैन दानिश नसीम के साथ सिद्रा गयास, CRY न्यूज़, लाहौर। पाकिस्तान के बैंकारी निज़ाम पर एतमाद का इजहार। वियॉन ग्रुप ने डिजिटल इस्लामी बैंकारी के फ़रोग के लिए मोबिलिंग बैंक में सरमायाकारी का ऐलान कर दिया। वियॉन ग्रुप मोबिलिंग बैंक में $20 मिलियन की सरमायाकारी करेगा। मोबिलिंग बैंक रकम छोटे दरमियाने दर्जे के कारोबारी इदारों की तरक्की, इस्लामी बैंकारी सहूलियात की बेहतरी और जदीद बैंकिंग टेक्नोलॉजी के फ़रोग के लिए इस्तेमाल करेगा। वियॉन ग्रुप के एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन और मोबिलिंग बैंक के चेयरमैन आमिर इब्राहिम कहते हैं, वियॉन की मुसलसल सरमायाकारी मुल्क के डिजिटल मालियाती निज़ाम पर एतमाद है। मोबिलिंग बैंक के सुदूर CEO हारिस महमूद चौधरी ने कहा, ये सरमायाकारी इस्लामी बैंकिंग तेजी से फैलाने में किरदार अदा करेगी। PTCL ने टेलीनॉर पाकिस्तान का इंतज़ाम संभाल लिया। PTCL और टेलीनॉर इंज़माम की CCP ने बाकायदा मंजूरी दे दी। इस्लामाबाद में PTCL ग्रुप ने टेलीनॉर पाकिस्तान के हिस्स की खरीदारी मुकम्मल की। इंज़माम से डिजिटल तरक्की के नए मौके पैदा होंगे। सार्फिन को बेहतर नेटवर्क, तेज़ रफ्तार इंटरनेट और जदीद खदमात मिलेंगी। सदर PTCL यूफोन ग्रुप हातिम बामुतरफ ने कहा, हुकूमत ने इस खरीदारी में किरदार अदा किया। डिजिटल इकोनॉमी के लिए इस इश्तराक से मजीद रास्ते निकलेंगे। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।